बैठ कर नमाज पढ़ना एक राज है जिसे 80% लोग नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बैठ कर नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में ये 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। पहली चीज़ ये कि उस घर में गुर्बत और मुफलसी। नाज़रीन, क्या बैठ कर नमाज पढ़ने से घर में गुर्बत आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बूढ़े हजरात या नौजवान बैठ कर नमाज पढ़ते हैं उनके घर में अल्लाह ताला ये 3 चीज़ें नाजिल फरमा देता है। दोस्तों, नमाज दीन का, इस्लाम का सबसे अहम रुकन है जो बंदे को बराह रास्त अल्लाह ताला से जोड़ती है। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान बीमारी, कमज़ोरी या किसी उज़्र की वजह से खड़े होकर नमाज अदा करने से कासिर होता है। ऐसे में सवाल पैदा होता है कि बैठ कर नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? क्या यह जायज़ है? क्या इससे नमाज की फजीलत में कमी होती है? या बैठ कर नमाज पढ़ने से वही सवाब मिलेगा जो खड़े होकर पढ़ने में है? कुछ लोग ये समझते हैं कि बैठ कर नमाज पढ़ना सिर्फ बीमारियों के लिए है, जबकि कुछ लोग बगैर किसी शरई उज़्र के बैठ कर नमाज अदा करते हैं। ऐसे में यह जानना इंतहाई ज़रूरी है कि शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या हुक्म फरमाया, सहाबा इकराम और फ़क़हा का क्या मौक़िफ़ रहा और किस हालत में बैठ कर नमाज पढ़ना जायज़ है और कब नाजायज़ हो जाता है। इस वीडियो में हम कुरान और हदीस की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाब तफसील से समझेंगे ताकि कोई भी गलतफहमी बाकी ना रहे और हम अपनी नमाज की शरीयत के मुताबिक इसको दुरुस्त कर सकेंगे। आपको भी बैठ कर नमाज पढ़ने के मसाइल से मुताल्लिक मुकम्मल रहनुमाई चाहिए और आप ये जानना चाहते हैं कि किन सूरतों में बैठ कर नमाज पढ़ना अफजल है और किन हालात में खड़े होकर नमाज पढ़नी लाजमी है, तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिए ताकि आपकी इबादत शरीयत के ऐन मुताबिक हो और आप इस बारे में मुकम्मल आगाही हासिल कर सकें। नाज़रीन, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां दीन की ज़ाहिरी इबादत को तो हम जानते हैं, लेकिन उनके बातनी इसरार और रूहानी असरार से हम गाफिल हो चुके हैं। नमाज जो कि मोमिन की मेराज है, सिर्फ खड़े होकर ही नहीं पढ़ी जाती, बल्कि शरीयत ने इस अजीम इबादत को हर हाल में अदा करने की सहूलत दी हुई है। चाहे इंसान खड़ा हुआ हो, बैठा हुआ हो, लेटा हुआ हो या इशारे से अदा करे। लेकिन क्या आप जानना चाहते हैं कि बैठकर नमाज पढ़ने में एक ऐसा राज छुपा हुआ है जिसे 80% मुसलमान लाइलम है? यह कोई आम बात नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस तरीका इबादत को इख्तियार किया और इसे उम्मत के लिए भी आसान बनाकर पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान हमें हैरान कर देता है कि जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में ये 3 चीज़ें ज़रूर नाजिल फरमाता है। सोचिए, यह एक ऐसा अमल जो बज़ाहिर कमज़ोर या मासूर अफराद के लिए रियायत के तौर पर दिया गया है और इसमें अल्लाह ताला ने ऐसी रूहानी बरकतें छुपा रखी हैं जो आम आंख से नजर नहीं आती। ये वो नुक्ता है जिस पर इस पूरी वीडियो की बुनियाद रखी गई है। आज हम सिर्फ नमाज के ज़ाहिरी पहलू पर बात करते हैं, कितनी रकात, कौन सा वक्त, कौन सी दुआ, लेकिन नमाज का जो रूहानी पहलू है, जो दिल को नरम करता है, आंखों को नम करता है, जो रब से ताल्लुक को मजबूत करता है, उस पर बात करना जैसे हमारी आदत से निकल चुका है। बैठ कर नमाज पढ़ना इसी रूहानियत की एक छुपी हुई कुंजी है। आज के इस दौर में जहां जिस्मानी कमजोरी, बुढ़ापा, बीमारी या दुनियावी मसरूफियात की वजह से बहुत से लोग मुकम्मल क़याम के साथ नमाज अदा नहीं कर पाते, उनके लिए शरीयत की तरफ से यह सहूलत एक रहमत है। मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि यह सहूलत सिर्फ माजूरों के लिए नहीं, बल्कि इसके पीछे एक खास रबानी राज छुपा हुआ है। अगर आप इन लोगों में शामिल हैं जो किसी वजह से क़याम नहीं कर सकते, या अगर आपके अजीजों में कोई ऐसा है, तो ये वीडियो आपके दिल को सुकून देगी। और अगर आप सेहतमंद हैं और क़याम के काबिल भी, तब भी आपको यह जानकर हैरत होगी। तो बैठकर नमाज पढ़ने वालों के लिए अल्लाह ताला की रहमत इस तरह ख़ुसूसी अंदाज में ज़ाहिर होती है कि नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो सिर्फ मालूमात का खजाना नहीं है, बल्कि दिलों को झिंझोड़ने, आंखों को नम करने और दिल में मोहब्बत इलाही जगाने वाला एक तोहफा भी है। आइए इस राज से पर्दा उठाते हैं और बैठकर नमाज पढ़ने के रूहानी पहलू को समझते हैं ताकि हम इस अमल की अजमत को पहचान सकें, इससे मोहब्बत करें और इसे अपनाएं, अगर ज़रूरत हो या ना हो। इस्लाम एक ऐसा दीन है जो हर इंसान की हालत, ज़रूरत और मजबूरी को
مد نظر رکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ عبادت میں نہ صرف روحانیت بلکہ سہولت کا پہلو بھی شامل کیا گیا ہے. اور نماز جیسی عظیم عبادت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو مختلف حالات میں ادا کرنے کی بھی اجازت دے رکھی ہے، کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر، حتیٰ کہ اشارے سے بھی. مگر جب بات بیٹھ کر نماز پڑھنے کی آتی ہے تو اکثر لوگ اسے صرف معذور یا ضعیف افراد کی ضرورت سمجھتے ہیں، حالانکہ حقیقت اس سے کہیں زیادہ گہری ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی عمر کے آخری ایام میں اکثر بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے. یہ حدیث اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ بیٹھ کر نماز پڑھنا محض رعایت نہیں ہے بلکہ ایک سنت عمل بھی ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اسے اختیار فرمایا تو اس میں یقیناً کوئی خاص روحانی راز اور حکمت ضرور پوشیدہ ہے. بعض علماء کے نزدیک بیٹھ کر نماز پڑھنے سے بندہ عاجزی اور انکساری و خشوع میں مزید اضافہ کرتا ہے، کیونکہ وہ خود کو اللہ کے سامنے کمزور اور محتاج پاتا ہے. وہی حالت جس میں بندے کا دل زیادہ نرم ہوتا ہے، آنکھیں جلد بھیگتی ہیں اور زبان زیادہ اخلاص سے دعا کرتی ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض صوفیاء کرام اور اولیاء اللہ اپنی حالت صحت کے باوجود بھی بیٹھ کر نماز ادا کرتے تاکہ خشوع و خضوع کا وہ درجہ حاصل ہو جس کی طلب ہر عبادت گزار کو ہوتی. یہ روایت اہل ایمان کے لیے نہایت ہی خوشخبری ہے کہ جو شخص کسی مجبوری یا بیماری یا کمزوری یا خشوع کی نیت سے بیٹھ کر نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر کو 3 عظیم انعامات سے نوازتا ہے. یہ صرف دعویٰ نہیں ہے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا وہ فرمان مبارک ہے جس پر ہر مسلمان کو مکمل یقین ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں 3 چیزیں ضرور نازل فرماتا ہے. نمبر 1 غربت کو دور کرتا ہے، نمبر 2 بیماری کو دور کرتا ہے، نمبر 3 اللہ گھر میں سکون اور رحمت کو نازل فرماتا ہے. یہ الفاظ سادہ ضرور ہیں مگر ان میں جو روحانی خزانہ چھپا ہوا ہے وہ بے حد قیمتی. ان 3 انعامات پر غور کیا جائے تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ انسان کی زندگی کے سب سے بڑے مسائل کا حل ہیں. غربت نہ صرف مالی کمی کو کہتے ہیں بلکہ زندگی کی ہر تنگی، ہر محرومی اور ہر بیکار پن بھی در حقیقت غربت کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں. جو شخص بیٹھ کر خشوع و خضوع سے نماز ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت پیدا کرتا ہے. یہ برکت صرف مال کی ذاتی میں نہیں بلکہ اس کی حفاظت، اس کی کفایت، اس کی پاکیزگی میں بھی ہوتی ہے. ایسے گھروں میں رزق کم ہو تب بھی برکت سے کافی ہوتا ہے اور کبھی بھی بھوک، سوال یا ذلت کی نوبت نہیں آتی. بعض لوگ جسمانی کمزوری یا دائمی بیماری کی حالت میں قیام نہیں کر سکتے. ان کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ شاید ان کی عبادت ناقص ہے یا اللہ کو یہ کم پسند ہے، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے. بیٹھ کر نماز پڑھنا ایسے بندوں کے لیے اللہ کی رحمت ہے اور اسی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کے جسمانی اور روحانی امراض کو دور فرما دیتا ہے. اور جس گھر میں ایسا بندہ ہو اس گھر پر بھی صفا کی تجلیات اترتی ہیں اور اہل خانہ کو بھی اس عبادت کا فائدہ پہنچتا ہے. آج کا انسان سب کچھ ہونے کے باوجود بے سکون ہے. دنیاوی آسائشیں، دولت، شہرت، ہر چیز کے باوجود دل خالی ہے. لیکن جہاں بیٹھ کر نماز ادا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہاں سکون، رحمت اور محبت کے فرشتوں کو نازل فرماتا ہے. ایسے گھروں میں روحانی ماحول پیدا ہوتا ہے جہاں دلوں کو سکون ملتا ہے، بچے صالحہ بنتے ہیں اور زبانوں پر نرمی اور ذکر الہی جاری رہتا ہے. ان 3 نعمتوں کو مخصوص الفاظ پر سمجھا جائے یہ در حقیقت ایک گھر کے دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کی بنیاد ہے. وہ گھر جہاں بیٹھ کر نماز پڑھی جاتی ہے وہ جنت کے سائے میں آ جاتا ہے. ناظرین، اللہ تعالیٰ نے نماز کو بندے کے لیے ایک عبادت اور اس کے ساتھ ساتھ تعلق اور مضبوط کرنے کا زیادہ ذریعہ بنایا. یہ روحانی سکون، برائیوں سے بچاؤ، نظم و ضبط اور آخرت میں کامیابی کا سبب بنتا ہے. نماز دل کو سکون دیتی ہے، گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتی ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں رکھتی ہے تاکہ وہ برے کاموں سے دور رہے. نماز شکر گزاری کا بہترین طریقہ ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی اور نماز کے ذریعے ہم اس کا شکر بھی ادا کرتے ہیں. یہ انسان میں عاجزی اور انکساری پیدا کرتی ہے کیونکہ وہ اللہ پاک کے سامنے جھک کر اپنی کمزوری کا اعتراف کرتا ہے اور یہ قبولیت کا ذریعہ بھی ہے کیونکہ ہر نماز کے بعد
रब ताला से मांगने का बेहतरीन वक्त होता है। नमाज जिस्मानी सेहत के लिए भी फायदेमंद है क्योंकि इसके मुख्तलिफ अरकान जैसे कि रुकू और सजदा जिस्म को मुतहर्रिक रखते हैं और जिस्मानी निज़ाम को भी दुरुस्त रखने में मदद देते हैं। नमाज अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कुर्ब का जरिया है क्योंकि जब बंदा सजदे में जाता है तो वो अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है। ये दुनियावी परेशानियों और गमों से निजात दिलाती है क्योंकि जब बंदा अल्लाह ताला के सामने खड़ा होकर उससे बात करता है तो उससे दिल में सुकून और इत्मीनान मिलता है। यह सब्र और इस्तिकामत सिखाती है क्योंकि नमाज के जरिए बंदा हर हाल में अल्लाह ताला पर भरोसा रखना सीखता है। यह वक्त की पाबंदी और नज़्म व ज़ब्त की आदत डालती है क्योंकि दिन में 5 वक्त मखसूस औकात पर नमाज पढ़ने से इंसान में नज़्म व ज़ब्त पैदा होता है। नमाज अल्लाह की रहमतों और बरकतों को खींच लाती है क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उस पर अल्लाह ताला की खास रहमत और हिफाजत होती है। ये शैतान से हिफाजत का जरिया है क्योंकि जो बंदा नमाज का आदी होता है शैतान उससे दूर रहता है। यह कब्र और आखिरत की रोशनी है क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज क़यामत के दिन मोमिन के लिए नूर होगी। यह गुनाहों की माफ़ी और उनके मिटने का सबब बनती है क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज गुनाहों को ऐसे धोती है जैसे पानी मैल कुचैल को धो देता है। ये माल और दौलत की बरकत का जरिया भी है क्योंकि जो लोग नमाज की पाबंदी करते हैं अल्लाह तबारक व तआला उनके रिस्क में इजाफा फरमाता है। ये मुआसरती बुराइयों से भी बचाती है क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है वो चोरी, झूठ, जुल्म, बेहयाई, नफरत, लड़ाई झगड़े से बचने की कोशिश करता है क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उसका दिल अल्लाह की तरफ सही फैसले करने के लिए रोशन हो जाता है। यह गुर्बत और तंगदस्ती से निजात का जरिया बनती है क्योंकि जो लोग नमाज कायम करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके रिस्क में कुशादगी फरमाता है। अल्लाह ताला के अज़ाब से हिफाजत का जरिया बनती हैं क्योंकि जो नमाज की पाबंदी करता है अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत के अज़ाब से बचा लेता है। यह कब्र की वहशत और अंधेरे से निजात का सबब बनती है क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज कब्र में रोशनी बनकर आती है। यह दिल की सख्ती को ख़त्म करके इंसान को नर्म मिजाज दूसरों के साथ हुस्न सलूक करने वाला बनाती है। यह तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत और तालीमात का खुलासा भी है क्योंकि हर नबी ने अपनी उम्मत को नमाज की ताकीद की। यह अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत को बढ़ाती है क्योंकि जो शख्स नमाज में अल्लाह ताला से रोज़ाना राज़ व नियाज़ करता है उसका दिल अल्लाह ताला की मोहब्बत से भर जाता है। यह दुनिया में कामयाबी और आखिरत में जन्नत के हसूल का बेहतरीन जरिया है क्योंकि अल्लाह ताला ने जन्नत का उन लोगों के लिए वादा किया है जो नमाज के पाबंद हैं और नमाज ईमान की पहचान है क्योंकि जो शख्स अल्लाह के सामने झुकता है वही सच्चा मोमिन होता है। यह जहन्नम की आग से ढाल है क्योंकि जो नमाज कायम करता है अल्लाह ताला उसे अज़ाब से महफूज रखता है। यह जिंदगी का नज़्म ज़ब्त है क्योंकि 5 वक्त नमाज पढ़ने वाला कभी भी वक्त ज़ाय नहीं करता क्योंकि सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा और जो इसमें कामयाब होगा उसके लिए आगे सब कुछ आसान हो जाएगा। यह शैतान का तोड़ है क्योंकि जो नमाज पढ़ता है शैतान उससे दूर भागता है। यह बंदे और अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरमियान सबसे मजबूत रिश्ता है क्योंकि जब कोई नमाज में खड़ा होता है तो वो बराह रास्त अल्लाह तबारक व तआला से बातें कर रहा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी आमाल भी दुरुस्त होंगे, अगर नमाज खराब हुई तो बाकी आमाल भी खराब होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज जन्नत की कुंजी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर तुम्हारे दरवाजे पर नहर हो और तुम उसमें रोजाना 5 मरतबा गुस्ल करो तो क्या तुम्हारे जिस्म पर कोई मैल बाकी रहेगी? सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम ने अर्ज किया बिल्कुल नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यही हाल 5 वक्त की नमाज का है। अल्लाह ताला ने उनके जरिए गुनाहों को मिटा दिया है जैसे पानी मैल को बहा देता है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब उस वक्त होता है जब वो सजदे की हालत में होता है, लिहाजा उस वक्त ज्यादा से ज्यादा दुआ मांगा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमारे और उन कुफ्फार के दरमियान जो चीज फर्क करती है वो सिर्फ और सिर्फ नमाज है।
جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے کفر کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کا دین مکمل ہے اور جو نماز کو ضائع کرتا ہے اس کا دین ناقص ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کے ساتھ اس کے نیک اعمال بھی ہوتے ہیں. اگر وہ نمازی تھا تو نماز اس کی حفاظت کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور نماز کو لازم پکڑو کیونکہ یہ دل کی سختی کو دور کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے پھر 2 رکعت اس طرح پڑھے کہ اس میں کوئی دنیاوی خیال نہ آئے تو اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز مومن کی معراج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص 5 وقت نماز پڑھتا ہے قیامت کے دن اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا. بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے لیکن اس کی اجازت مخصوص حالات میں ہے. اگر کوئی شخص بیماری بڑھاپے کمزوری یا کسی ایسی جسمانی تکلیف میں مبتلا ہے جس کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا مشکل ہو تو وہ بیٹھ کر نماز ادا کر سکتا ہے. اگر کھڑے ہونے کی بالکل طاقت نہ ہو تو مکمل بیٹھ کر نماز پڑھنی جائز ہے. اگر کچھ دیر کھڑے ہونے کی طاقت ہو تو جہاں تک ممکن ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنی چاہیے اور باقی حصے میں بیٹھ جانا چاہیے. یہ نفل نماز بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے چاہے صحت مند ہو لیکن کھڑے ہو کر پڑھنے کی نسبت ثواب آدھا ہوگا. اگر کھڑے ہونے میں شدید تکلیف ہو تو بیٹھ کر نماز پڑھنا بھی جائز ہے. اگر ممکن ہو تو زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھیں اور رکوع اور سجدہ عام طریقے سے کریں. اگر سجدہ کرنے میں دشواری ہو تو رکوع اور سجدے کے لیے اشارہ کریں. سجدہ رکوع سے زیادہ جھک کر کریں. زمین پر بیٹھنا مشکل ہو تو کرسی پر بیٹھ کر نماز ادا کی جا سکتی ہے مگر سجدہ کرنے کے لیے سر کو نیچے جھکایا جائے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ترجمہ پس اللہ سے ڈرو جتنا تم سے ہو سکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کھڑے ہو کر پڑھو. اگر طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر پڑھو. اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پہلو کے بل لیٹ کر تم بیٹھ کر نماز پڑھنا شرعی طور پر تو جائز ہے مگر اس وقت جب واقعی معقول عذر ہو بغیر کسی وجہ کے فرض نماز بیٹھ کر پڑھنا درست نہیں ہے لیکن نفل نماز بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں چاہے صحت مند ہو. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہاتھ جوڑ کر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. جو مانگا مقدر فرمائے جو نہیں مانگ سکے وہ بن مانگے عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے. ناظرین اگر آپ کو آج کی اس ویڈیو میں کچھ پسند آیا ہو اور یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں دوستوں میں شیئر کریں. کمنٹ باکس میں اپنے رزق میں برکت وسعت و کشادگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. جزاک اللہ خیرن کثیرا.